सिचुएशन ये है कि पीटीआई के प्रोटेस्ट में जो कुछ अब तक हो चुका है उसके बाद आर्मी को बुला लिया गया है, पाकिस्तान आर्मी को कॉल कर लिया गया है और शूट ऑन साइट, शूट टू किल, मौके पर गोली मारने का हुक्म, ये ऑर्डर्स दे दिए गए हैं। बैरिस्टर गौहर और बैरिस्टर सैफ की अटाला जेल में बानी पीटीआई से मुलाकात का इम्कान। जराये के मुताबिक दोनों रहनुमा बानी चेयरमैन से मुलाकात के लिए अटाला जेल जाएंगे। लाहौर के दाखिली और खारजी रास्तों पर गाड़ियों की तवील कतारें लगी हुई हैं। कंटेनर से इतना ही रास्ता है कि एक एक करके गाड़ी निकाली जा रही है। ताज़ा आपके पास क्या ऑप्शन बचता है? देखिए, ये मुज़ाकरात की दो नौयत हो सकती हैं, या तो ये हुकूमत की रिक्वेस्ट पर या उनकी इस्तदा के ऊपर हो रहे हैं, या फिर ये पीटीआई ने इसकी ख्वाहिश का इजहार किया है। दो ही सूरतों में हो सकते हैं मुज़ाकरात, वरना हवा में तो कुछ नहीं है ना। बिल्कुल। आपने सबसे पहले घबराना नहीं है, बाहसियत कौम हम इसका मुकाबला करेंगे। और सूरत हालात बहुत खराब हो गई हैं, सूरत हाल बहुत गंभीर हो गई है, क्योंकि 5 सिक्योरिटी ऑफिशियल्स मारे जा चुके हैं अब तक, और कहा यह जा रहा है कि 2 से 3 प्रोटेस्टर्स भी उसमें हलाक हुए। तो हलाकतों की बड़ी तादाद इस वक्त सामने आ रही है और दो बदू लड़ाई हो रही है। मैदान जंग बन चुका है इस वक्त इस्लामाबाद, और इस्लामाबाद की सड़कों पर सिक्योरिटी ऑफिसर्स और प्रोटेस्टर्स आमने सामने हैं और शदीद किस्म की लड़ाई जारी है। कोई कह रहा है कि खुली फायरिंग की गई है, गोली पहले ही चल चुकी है, ऑब्वियसली अगर लोग मरे हैं। और ये जो 5 सिक्योरिटी एहलकार कहे जा रहे हैं जो कि अभी तक मारे जा चुके हैं, उसमें कहा यह गया है कि ये एक गाड़ी के नीचे कुचल के मारे गए हैं। और जो प्रोटेस्टर्स के मरने की है, जख्मी 20-25 लोग तो जख्मी हैं इस वक्त तक, और अभी तो ये स्टार्ट हुआ है। देखें, अभी तो वो देखें जो कॉन्वॉय आए थे वो सारे अभी पहुंचे और अभी ये इस्लामाबाद के अंदर एंटर हुए हैं, तो ये सिचुएशन आ चुकी है। तो सबसे बड़ी इस वक्त की खबर यही है कि पाकिस्तान आर्मी को कॉल कर लिया गया, डिप्लॉय कर दिया गया है और मौका पर ही गोली मारने का हुक्म। 245 आर्टिकल 245 वो है कि जिसके तहत, जिसके अंडर ये वाला ऑर्डर्स दिए जाते हैं कि मौके पर ही गोली मार दें। यानी जिनके हाथों में बंदूक है वो देखेंगे कि कुछ भी ऐसा हो रहा है कि जिसके ऊपर, तो वो मार देंगे। अब ये जैसा मैंने कहा कि ये सब कुछ जो चल रहा है, मैं आपके सामने कुछ वीडियोस भी रखूंगी और कुछ मैं आपके सामने पिक्चर्स भी आपको दिखाऊंगी, जिससे हालात का जो है वो अंदाजा हो रहा है कि क्या है। ये देखिए, ये जैसा मैंने कहा कि दो बदू इस वक्त आमने सामने हैं और जंग चल रही है, जंग और जदल का माहौल है ये, और मैदान जंग बन चुका है इस्लामाबाद और तमाम रास्ते जो है वो बंद है। और व्हाट इज द सिचुएशन इन पाकिस्तान, ये आप पूछ रहे हैं, तो मैं आपको ये सिचुएशन ही बता रही हूँ कि ये जो है हालात, अब हमारे पास कुछ ऐसी वीडियोस हैं कि जिसमें हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि हुआ क्या। अच्छा, इसके ऊपर एक और खबर है, और वो खबर ये है कि दिखाती हूँ। खबर ये है कि अमेरिका में जो प्रेस ब्रीफिंग्स होती हैं उसमें ये पूछा गया कि ये क्या हो रहा है, ये क्या चल रहा है। आपको पता ही है पाकिस्तान के अंदर कुछ हो रहा हो और वो प्रेस ब्रीफिंग में ना पूछा जाए, बल्कि चैंपियंस ट्रॉफी की भी जो चल रहा है इस वक्त इशू, उसके ऊपर भी वहां पे सवाल कर लिया गया कि देखिए इंडिया की टीम पाकिस्तान खेलने नहीं जा रही। तो जो स्पोक्स पर्सन थे उस वक्त उन्होंने कहा कि अब ये सवाल भी आप यहाँ पर पूछेंगे और इसका हल भी हम निकालेंगे कि चैंपियंस ट्रॉफी पाकिस्तान के अंदर कैसे खेली जाएगी, कौन जा रहा है कौन नहीं जा रहा। तो वो प्रेस ब्रीफिंग्स जो कि अमेरिका की होती है उसके अंदर हमने ही इसको भी तय करना है। लेकिन ये जो है इसके ऊपर सवाल पूछा गया कि ये जो हालात हैं ये, तो उन्होंने इसके ऊपर क्या कहा ये भी मैं आपके सामने रखती हूँ। सबसे पहले ये देखिए कुछ वीडियो जो हमारे सामने आ रही हैं जो हालात बता रही हैं। ये हैं सड़कें, कह रहे हैं इस वक्त ये कहा जा रहा है कि जो ब्लू एरिया है, अब ब्लू एरिया वो है इस्लामाबाद का जो कि आप शहर के अंदर पार्लियामेंट के नजदीक, यानी ये कि आप जिस तरह अपने सिटी में निकलते हैं आपका डाउनटाउन या मेन एरिया जो होता है वो ब्लू एरिया। तो कह रहे हैं कि ब्लू एरिया के ऊपर भी जो है इस वक्त घमसान का रन पड़ चुका है। और अच्छा, इसके अंदर चल रहा था वो बहुत ज्यादा, इसके अंदर तकरीरें भी चल रही थी, स्पीचेस भी चल रही थी। मैंने आवाज इसलिए बंद की कि उसके अंदर आपको पता है तराने भी ऐसे होते हैं और सॉन्ग्स भी ऐसे होते हैं जो कि म्यूजिक आप नहीं चला सकते किसी का। अच्छा, इसके अंदर यहां तक कहा जा रहा था कि पाकिस्तान आजाद करवाने आए हैं, हम पाकिस्तान आजाद करवाएंगे, ये वाली
میں نے خود یہ والی باتیں اس کے اندر سنی ہیں. ایشو یہ ہے کہ اگر تو یہ مذاکرات کامیاب ہو جاتے ہیں تو پی ٹی آئی کو یہاں سے وڈرا کرنا پڑے گا جہاں تک وہ پہنچے ہوئے ہیں. اچھا. اور اگر وہ ایسا کرتے ہیں, یہ اس کے باوجود کہ انہوں نے کہا کہ یہ پی ٹی آئی کی فائنل کال ہے, تو پھر اس کے بعد سپر فائنل کال تو کوئی آنی نہیں ہے, تو پھر لوگ کیسے نکلیں گے اگر احتجاج کرنا پڑ گیا تو. ایک تو یہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ حکومت کے پاس دینے کے لیے کیا ہے. حکومت ان کے مطالبات کے نتیجے میں ان سے کچھ وعدے کر سکتی ہے. جو ان کا ون ٹائم مین ایجنڈا ہے نا کہ جی ہم خان صاحب کو واپس لے کے جائیں گے, وہ پورا نہیں ہونے جا رہا, چاہے گنگا الٹی بہ جائے, کیونکہ وہ حکومت کی ثوابدید نہیں ہے. وہ عدالتوں میں مقدمات کا سامنا کر رہے ہیں, عدالتوں سے ہی انہیں کچھ مقدمات میں سزا ہوئی تھی جن میں ان کی ضمانت ہو گئی ہے, مقدمات ختم نہیں ہوئے ہیں. ایک یہ مسنومر ہے کہ یہ مقدمے ختم ہو گئے, بس بیل ہو گئی تو مقدمے ختم ہو گئے, ایسا نہیں ہے, مقدمات ابھی موجود ہیں. ٹھیک. دوسری لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ ان دس کانٹیکسٹ وہ یہ ہے کہ اگر بغیر عمران خان کی رہائی کے کوئی اور چھوٹی موٹی انڈرسٹینڈنگ کر کے پی ٹی آئی واپس چلی جاتی ہے, دیٹ مینز آنے والے وقتوں میں عمران خان صاحب کی رہائی کمپرومائز ہو گئی. اور ایک اور بات جو پوشیدہ ہے اس کے پیچھے لیکن ہمیں اشارے مل رہے ہیں اس کے, وہ ہے جنرل فیض حمید کے ٹرائل کی کمپلیشن. جی. اس کی طرف اشارہ ہو چکا ہوا ہے. ہاں جی. لیکن توجہ اس لیے نہیں کہ احتجاج جو ہے یہ سپرسیڈ کر گیا اس کو, لیکن اگر ان کی فیٹ ڈیسائیڈ کی جاتی ہے, اعلان ہوتا ہے فیصلے کا, اچھا, آپ میں سے شاید کسی کو بھی, ہمیں خود بھی مکمل ادراک نہیں ہے اس کی خوفناکیوں کا, کیونکہ وہ یقینی طور پر یہ بتانے پر مجبور ہوں گے اور ایسے شواہد اور ڈاکومنٹس پیش کیے جائیں گے جو انڈینائیبل ہے. لہذا یہ یاد رکھیے کہ جس کسی کو بھی کبھی کورٹ مارشل کے تحت سزا ہوتی ہے وہ کبھی کسی بڑی عدالت سے انڈو نہیں ہوئی, اس لیے کہ وہ کیسز اتنے سالڈ پروفز اور ڈاکومنٹس کے اوپر لڑے جاتے ہیں. تو بخاری صاحب یہ احتجاج بھی پھر کیا اسی چیز کو لے کر کیا جا رہا ہے, اگر مذاکرات نہیں ہو پاتے, اگر ان اے وے یس, آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں. ویسے تو 24 اور 25 کی سگنیفیکنس اور بھی بتائی تھی نا فیصل واڈا صاحب نے, آپ کو یاد ہوگا. جی بالکل. لیکن یہ بات میں بتاؤں آپ سے کہ یہ کہنا یا یہ اسیوم کر لینا کہ جی who is فیض حمید, we don't know it, ایسا نہیں ہے. 4 سال اقتدار سے پہلے سے, جب سے امپائروں کی انگلیاں اٹھ رہی تھی تب سے وہ حصہ رہے ہیں پی ٹی آئی کی پالیٹکس کا, اس کی حکومت کا. وہ جب یہ پنڈورا باکس کھل, اس میں سے کیا کیا طوفان خیز چیزیں نکلیں گی اس کا ابھی کسی کو بھی ادراک نہیں ہے, کیونکہ وہ نکلی نہیں ہے ابھی. لیکن یہ بھی ایٹ دا بیک آف مائنڈ رکھنا چاہیے پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کو کہ وہ فیصلہ بھی آ رہا ہے. ٹھیک ہے جی. having said that, ایک بات مجھے یہ سمجھ میں نہیں آتی کہ پی ٹی آئی کو یہ احتجاج ہمیشہ اس وقت سوچتا ہے جب کوئی نہ کوئی امپورٹنٹ بندہ آ رہا ہوتا ہے. ہاں یہ ایک پوائنٹ ہے. 2014 کا دھرنا when President Xi was coming to give a jump start to CPAC, جی وہ پھر 2 سال کے لیے ملتوی ہوا اور باقی 4 سال جب یہ اقتدار میں آ گئے تو انہوں نے ویسے نہیں چلنے دیا اس کو. تو وہ سی پیک کے اوپر جو چائنا کی ناراضگی ہے اس کی بڑی وجہ 4 سالہ پونے 4 سالہ وہ اقتدار ہے پی ٹی آئی کا, اور وہ رویہ ہے. میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں, زیادہ دور نہیں جانا چاہتا ورنہ اس کے اوپر پورا پروگرام کرنا ہے. چائنا نے کنڈیشنل کیا ہوا تھا کہ جو ہماری ٹرمز آف لون ہے, کیونکہ ہم آپ کو 1% پہ 1.5% پہ لون دے رہے ہیں, یہ آپ کسی کے ساتھ شیئر نہیں کریں گے, اور یہ شک ان ایگریمنٹس کے اندر لکھی ہوئی ہے. اس کے باوجود وہ بہت بڑے جو ارسٹوٹل تھے نا, میرا تو دل چاہتا ان کو قرض کرنے کو, جن کا نام اسد عمر صاحب تھا, وہ یہ سارے معاہدوں کی کاپیاں لے کے جا کے ورلڈ بینک اور IMF کی ٹیبل پہ رکھائے تھے. سب سے پہلی ناراضگی یہاں سے شروع ہوئی تھی.